अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्हम्दुलिल्लाह अल अरबिय्युल तालिबीन अल मुस्तफ़ी सालिस हमारी जारी सारी थी। तो हम पढ़ रहे थे अल वहदतुल हादिया अशर, 11वां यूनिट हम पढ़ रहे थे। तो पहला सबक था हस्पताल के बारे में, मुस्तशफ़ा। दूसरा सबक था ज़ियारतुल मरीज़, मरीज़ की ज़ियारत के बारे में। और अद्दरसुस सालिस, तीसरा सबक था इयादत के बारे में। चौथा सबक था मेडिकल डिस्पेंसरी के बारे में। तो ये हमने 4 सबक पढ़ लिए थे, यानी तर्जुमा कर लिया था। तो तमरीनें इसकी रहती थी। तो आज हमने पहली तमरीन को हल करना है। तो सबसे पहले हम आपको खुशामदीद कहते हैं मेरे यूट्यूब चैनल शाहज़ेब बतारी पर। अगर आप इस चैनल पर नए हैं या पहले से मौजूद थे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सकें। और आपको बताते चलें कि अरबिय्युल तालिबीन अल मुस्तफ़ी अव्वल सानी सालिस राबी के तमाम लेक्चर यूट्यूब पर अपलोड कर देंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वरना चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से आप समाअत कर सकते हैं। और अपने अजीज़ों कारी को ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा। चलते हैं हम अपने सबक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत-तदरीबुल अव्वल, पहली मश्क। सवालों के जवाब दीजिए। तो पहला सवाल जो है वो ये है, हल तो आनी मिन नज़लती बरदिन तवालल वक्ती। ये पहला सवाल है। तो इसका जो जवाब है वो ये आएगा, ला आनी मिन नज़लती बरदिन तवालल वक्ती। आगे दूसरा सवाल जो, हल अक्कदत तकरीर तिब्बिय्यु अन्नहु यहताजु इला अमलियतिन जराहियतिन आजिलतिन। तो दूसरे सवाल का जवाब आएगा, नअम अक्कदत तकरीर तिब्बिय्यु लिहाज़िही। ये जवाब है। आगे चलते हैं, तीसरा सवाल है। तीसरा सवाल है, हल सबका लका ज़ियारतुत तबीबी। ये तीसरा सवाल है। तो तीसरे सवाल का जो जवाब आएगा वो ये आएगा, नअम सबका ली ज़ियारतुत तबीबी। ये जवाब है। आगे चलते हैं, चौथा सवाल है, मा हुआ सबबुज़ ज़ियारती। इसका जवाब है, सबबुज़ ज़ियारती लिरिदाइल्लाह। आगे पांचवा सवाल है, हल हुनाका शैउन आखरु यजिबु अन उहदिरहु माई। ये सवाल है। तो इसका जो जवाब आएगा वो ये आएगा, ला हुना शैउन लैसा हुआ मौजूदन। ये। आगे चलते हैं, 6वां सवाल, हल तो हिस्सु अन्नका जय्यिदुन। ये सवाल है। तो इसका जो जवाब आएगा वो आएगा, नअम अन्ननी जय्यिदुन। ये। आगे चलते हैं, मल्लज़ी युज़इजुका। मल्लज़ी युज़इजुका जवाब है, रअसी युलिमुनी। 8वां सवाल, इज़न अख़बिरनी माज़ा हदसा। इसका जवाब आएगा, हुआ मुसाबुन बिल हुम्मा वल मुसाबु हुआ अशद्दु। आगे चलते हैं, 9वां सवाल है, लिमाज़ा अंता मुतअबुन जिद्दन अल यौम। इसका जवाब आएगा, कुन्तु मशगूलन जिद्दन अल यौम वलिहाज़ा ताइबु। आगे चलते हैं, 10वां, हल तक्तुबु ली शराबन बदलन मिनल हुकनी। ला अल हुकनु ज़रूरियुन लका। ये जवाब है। आगे चलते हैं, 11वां सवाल, हल अलैया अन अबका फिस सरीर लिमुद्दती उसबुइन कामिलिन। इसकी उन्होंने डैश नहीं दी। तो इसका जवाब आएगा वो आएगा, नअम हाज़ा ज़रूरियुन लिसिहती का। ये जवाब है 11वें सवाल का, नअम हाज़ा ज़रूरियुन लिसिहती का। आगे चलते हैं, दूसरी मश्क। इसके पहले तो हमने सवालों के जवाब बनाने थे, अब हमने जवाब को देखकर हमने सवाल बनाना है। तो दूसरी मश्क है अत-तदरीब सानी, दूसरी मश्क। तो पहला जो सवाल बनाएंगे वो आएगा, माज़ा बिका। ये पहला सवाल। और दूसरा सवाल जो बनाएंगे वो आएगा, इला आइना नुकिला किस्मुल हवादिस। ये। आगे चलते हैं, तीसरा सवाल आएगा वो आएगा, कैफा वदअहु आल आना। कैफा वदअहु आल आना। नीचे आप तीसरे के जवाब के अंदर देखें वदअहु लिखा हुआ है ना, वही आएगा, कैफा वदअहु आल आना। आगे चलते हैं, चौथा सवाल आएगा, कैफा ताकाउल हादिसा। कैफा ताकाउल हादिसा। आगे चलते हैं, 5वां सवाल, लिमाज़ा अंता हुनाका। 6वां सवाल, मता तस्ततीउ अन तुतियानी। आगे चलते हैं, 7वां, माज़ा यजिबु अलैया लिस्सिहती। आगे चलते हैं, 8वां सवाल, माज़ा तुहाविलु। 9वां सवाल, मता सहिरता। और 10वां सवाल, माज़ा तनावलता। ये हमारी दूसरी मश्क क्लियर हो चुकी है। तीसरी मश्क की तरफ चलते हैं, अत-तदरीबुस सालिस, तीसरी मश्क। पहला है, वजीफ़तु दुक्तूरी यतनावबुल अमल वजीफ़तु इंसानियतिन वयतअबु तवाल यौम मिन अजली राहतिना। और नीचे फिर दोबारा पहला लिखा हुआ और आगे लिखा हुआ, वजीफ़तु दुक्तूर वजीफ़तु इंसानिया यतनावबुल अमल तवाल यौम वयतअबु मिन अजली राहतिना। इस मिसाल को हमें देखकर ये समझ आ रहा है कि पहली जो उन्होंने दी थी मिसाल, उसके अंदर वजीफ़तु दुक्तूर के बाद यतनावबुल अमल था, फिर वजीफ़ा इंसानिया था।
مطلب الفاظ آگے پیچھے تھے اور نیچے جو یعنی کہ وظیفۃ الدکتور، وظیفۃ الانسانیہ، پھر یتناوب العمل آیا ہے، اور طوال الیوم جو ہے وہ یتعبو کے بعد لکھا ہوا تھا، تو یہاں پہ یتناوب العمل کے بعد طوال الیوم لے کر آئے ہیں۔ الفاظ وہ آپ کو آگے پیچھے دیں گے، کوئی یعنی کہ آگے آنا ہوگا اس کو وہ پیچھے لے کر آ جائیں گے، پیچھے والا آگے لے کے چلے جائیں گے۔ ہم نے وہ عبارت کو دیکھ کر ہم نے اس کو سیٹ کرنا ہے کہ بالکل جو جملہ ہے وہ مفید بنے۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے سوال کی طرف۔ لا یمتانع، دوسرا دیا ہوا لا یمتانع یعرض نفسہ عن علاج ای مرید للخطر المصابین والجرحى ویعالج، یہ انہوں نے ہمیں یعنی کہ دیا ہے سوال، تو اس کو جو ہم نے بالکل جملہ مفیدہ بنانا ہے وہ یہ آئے گا ویعالج المصابین، ویعالج وہ سب سے آخر میں، ویعالج المصابین والجرحى یعرض نفسہ للخطر لا یمتنع عن علاج ای مرید، یہ جواب ہے۔ تو آگے چلتے ہیں تیسرا، فی الاسبوع الماضی الی المستشفى شعرت بالالم ولذلك ذهبت، یہ یعنی کہ سوال دیا ہے، تو اس کا جو جواب آئے گا وہ آئے گا فی الاسبوع الماضی شعرت بالعالم ولذلك ذهبت الى المستشفى۔ یہ آگے چلتے ہیں چوتھا استمع الطبیب وفحصنی جیدا وكتب لی الى شکوای بعد الادویۃ، یہ انہوں نے سوال دیا، تو اس کا جو جواب آئے گا وہ یہ آئے گا استمع الطبیب الى شکوای فحصنی جیدا وكتب لی بعد ادویہ۔ پانچواں لا تقلق قال لی هذه الادویہ فی المواعید وتناول فقط، یہ انہوں نے ہمیں سوال دیے، تو اس کو جو ہم نے سیدھا کر کے لے کر آنا ہے، جواب لے کر آنا ہے، وہ جائے گا قال لی لا تقلق وتناول فقط هذه الادویہ فی المواعید، یہ جواب ہے۔ آگے چلتے ہیں چھواں سوال، ما اخبرت خشیۃ ان بمردی الی الطبیب ابی یرسلنی، یہ جواب ہے، اور یہ سوال ہے، تو اس کا جو جواب آئے گا یہ آئے گا یرسلنی ابی الی الطبیب خشیۃ ان ما اخبرت بمردی، یہ جواب ہے۔ آگے چلتے ہیں ساتواں، ان یحضر لانہ یحس اليوم لا یستطیع اخی بصداع، یہ سوال ہے، تو اس کا جو جواب آئے گا اليوم لا یستطیع اخی ان یحضر لانہ یحس بصداع۔ آگے چلتے ہیں آٹھواں سوال، مصابا کنت بحمى بحالت جید بالامس ولکنی الآن، اس کا جواب آئے گا کنت مصابا بحمى بالامس ولکنی الآن بجالت جیدۃ۔ آگے چلتے ہیں نوواں، احتاج بالشفاء العاجل مرید جیدا، احتاج بالشفاء العاجل مرید جدا ادعو لی انا دعواتکم، یہ سوال ہے، تو اس کا جواب آئے گا انا مرید جدا احتاج دعواتکم ادمع لی بالشفاء العاجل۔ تو یہ تھی ہماری تیسری تمرین، تو آگے جو آ رہی ہے چوتھی، پانچویں، چھویں، سات تمرین ہے اس کی ٹوٹل، تو ہم نے 3 یعنی کہ تمرین کو آج حل کر لیا اس لیکچر کے اندر، تو باقی جو تمرین ہے وہ ہم آپ کو اگلے لیکچر میں دیں گے۔ ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، مکمل پلے لسٹ ہے، اگر کسی کو کہیں سے سمجھ نہ آئی ہو یا میری کوئی غلطی ہو تو اس کے لیے بھی ضرور رہنمائی فرمائیے گا، نیچے واٹس ایپ کا نمبر مل جائے گا، وہاں پر آ کر رابطہ ضرور کیجیے گا۔ جزاکم اللہ خیرا، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ مرشد شکریہ تار شکریہ مرشد شکریہ تار شکریہ مرشد